हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में आज़ान क्यों नहीं दी? अगर आपने ये बात कभी नहीं सुनी तो यकीनन आप एक अहम दीनी हकीकत से लाइल्म हैं। नाजरीन, आपने अक्सर लोगों से ये जुमला सुना होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी हयात तैयबा में नमाज के लिए आज़ान नहीं दी। तो सवाल ये है कि वो कौन सी खास वजह और हिकमत थी जिसकी बिना पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ान नहीं दी? क्या वाकई ये बात हकीकत पर मबनी है या सिर्फ अवाम में मशहूर एक बात है? आज हम इसी सवाल की मुकम्मल वजाहत करेंगे, लेकिन इससे पहले आज़ान की फजीलत से मुताल्लिक चंद अहादीस मुबारका समात फरमा लीजिए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन के गुनाह वहां तक माफ कर दिए जाते हैं उस जहां तक उसकी आवाज पहुंचती है, यानी अगर उसकी आवाज मीलों तक जाए तो वहां तक उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। और हर जानदार और बेजान चीज जो मुअज्जिन की आवाज सुनती है वो कयामत के दिन उसके हक में गवाह बनेगी। मजीद ये कि आज़ान सुनकर नमाज के लिए आने वाले शख्स के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से दूसरी नमाज के दरमियान होने वाले गुनाह भी माफ कर दिए जाते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन की आवाज जहां जहां तक पहुंचती है वहां तक उसके गुनाहों की मगफिरत कर दी जाती है और हर जानदार और बेजान चीज जो उसकी आवाज को सुनती है वो उसके हक में बख्शिश की दुआ करती है। एक रिवायत में यह भी आता है कि हर जानदार और बेजान मुअज्जिन की आज़ान का जवाब देता है। हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि उन्होंने मुझसे फरमाया, जब तुम जंगल या वीरान जगह में हो तो बुलंद आवाज से आज़ान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है कि मुअज्जिन की आज़ान की आवाज को जो भी दरख्त, मिट्टी के ढीले, पत्थर, जन्नात और इंसान सुनते हैं वो सब कयामत के दिन मुअज्जिन के हक में गवाही देंगे। हजरत बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह ताला पहली सफ में खड़े होने वालों पर अपनी रहमत नाजिल फरमाता है और फरिश्ते उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। इसी तरह मुअज्जिन के भी इतने ही ज्यादा गुनाह माफ कर दिए जाते हैं जितनी दूर तक वो अपनी आवाज पहुंचाता है। और जो जानदार या बेजान उसकी आवाज को सुनते हैं वो उसकी तस्दीक करते हैं और मुअज्जिन को उन तमाम नमाजियों के बराबर अज्र अता किया जाता है जो उसकी आज़ान पर नमाज अदा करते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से ही रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने 12 साल तक मुसलसल आज़ान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है और उसके लिए हर आज़ान के बदले 60 नेकियां लिखी जाती हैं, जबकि हर इकामत के बदले 30 नेकियां उसके नामाए आमाल में दर्ज की जाती हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 ऐसे खुशनसीब लोग हैं जिन्हें क़यामत के दिन न सख्त घबराहट का खौफ होगा और ना ही फौरन हिसाब व किताब पेश करना पड़ेगा। यहां तक कि जब सारी मखलूक अपने हिसाब से फारिग हो जाएगी तो ये लोग मुश्क के टीलों पर आराम और मुसर्रत में होंगे। उनमें पहला वो शख्स है जो सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के लिए कुरान मजीद की तिलावत करे और उसी नीयत से इमामत करे और उसके मुक्तदी उससे राजी हों। दूसरा वो शख्स है जो खालिस अल्लाह ताला की खुशनूदी के लिए लोगों को नमाज की तरफ बुलाता हो। और तीसरा वो शख्स है जो अपने रब के साथ भी बेहतरीन मामला रखता हो और अपने मोहताजों और ज़ेरे कफालत लोगों के साथ भी हुस्न सलूक करता हो। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि जब शैतान नमाज के लिए दी जाने वाली अजान सुनता है तो इतनी दूर भाग जाता है कि मकाम रुहा तक जा पहुंचता है। हजरत सलमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मकाम रुहा के बारे में दरियाफ्त किया तो उन्होंने बताया कि यह मदीने मुनव्वरा से 36 मील के फासले पर वाक़ है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाती है तो शैतान जोर से हवा खारिज करता हुआ पीठ घेर कर भाग जाता है ताकि अजान की आवाज न सुन सके। फिर जब अजान मुकम्मल हो जाती है तो वापस आ जाता है और जब इकामत कही जाती है तो दोबारा भाग जाता है। फिर इकामत खत्म होने के बाद लौट आता है
تاکہ نمازی کے دل میں وسوسے ڈالے۔ چنانچہ وہ نمازی کو مختلف باتیں یاد دلاتا ہے، ایسی باتیں جو نماز سے پہلے اس کے ذہن میں نہیں تھیں، یہاں تک کہ نمازی کو یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ اس نے کتنی رکعتیں ادا کی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر لوگوں کو اذان دینے اور پہلی صف میں کھڑے ہونے کا پورا اجر و ثواب معلوم ہو جائے اور یہ دونوں فضیلتیں بغیر قرآن اندازی کے حاصل نہ ہوں تو لوگ یقیناً ان کے لیے قرآن اندازی کرنے پر مجبور ہو جائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی بیان کرتے ہیں کہ وہ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دینے کے لیے کھڑے ہوئے۔ جب اذان مکمل ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص پورے یقین اور دل کی حاضری کے ساتھ وہی کلمات دہراتا ہے جو مؤذن اذان میں کہتا ہے، اس کے لیے جنت میں داخلہ واجب ہو جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اذان دینے والے ہم سے اجر و ثواب میں آگے بڑھ گئے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے جس کے ذریعے ہمیں بھی مؤذن جیسی فضیلت حاصل ہو جائے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم مؤذن کے کہے ہوئے کلمات ہی دہراتے رہا کرو، پھر جب اذان کا جواب مکمل ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو، کیونکہ اس وقت جو دعا مانگی جاتی ہے وہ ضرور قبول کی جاتی ہے۔ ناظرین، آخر میں یہ بات واضح کر دینا ضروری ہے کہ کیا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں نماز کے لیے اذان نہیں دی؟ تو سن لیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اذان دینا قطعی طور پر ثابت ہے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں، کیونکہ سنن ابن ماجہ، سنن ابو داود اور جامع ترمذی میں یہ روایت موجود ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں اذان دی۔ البتہ جہاں تک نماز کے لیے اذان دینے کا تعلق ہے کہ آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نماز کی اذان دی یا نہیں، تو اس مسئلے میں شروع سے ہی ائمہ محدثین کے درمیان اختلاف چلا آ رہا ہے۔ اس مسئلے میں ائمہ محدثین کی آراء دو حصوں میں تقسیم ہے، امام ایاز، امام نووی اور علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہم کا موقف یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی حیات طیبہ میں کم از کم ایک مرتبہ نماز کے لیے باقاعدہ اذان دینا ثابت ہے، اور ان حضرات کا استدلال جامع ترمذی میں مذکور حضرت یعلا بن مرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے لیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب علامہ ابن حجر عسقلانی، علامہ زرقانی اور علامہ سہیلی رحمۃ اللہ علیہم کا قول یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت نہیں۔ ناظرین، اسلام کے ابتدائی دور میں مدینہ منورہ میں یہ مسئلہ بار بار پیش آتا تھا کہ نماز کے وقت تمام مسلمانوں کو ایک ساتھ کس طرح جمع کیا جائے۔ کبھی لوگ خود اندازے سے مسجد میں آ جاتے اور کبھی ایک دوسرے کو خبر دی جاتی، مگر وہ نظم و ضبط اور شان پیدا نہ ہو پاتی جو ایک امت کے لیے ضروری تھی۔ چنانچہ ایک دن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے باہم مشورہ کیا کہ نماز کے اعلان کا کوئی مستقل طریقہ ہونا چاہیے۔ کسی نے رائے دی کہ آگ جلا کر اشارہ کیا جائے، لیکن یہ یہودیوں کا طریقہ تھا۔ کسی نے کہا ناقوس بجایا جائے، مگر یہ عیسائیوں کی علامت تھی۔ کسی نے سینگ پھونکنے کی تجویز دی، مگر یہ مشرکین کا طریقہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ تمام آراء سنتے رہے، اور آپ کے دل میں یہی خواہش تھی کہ اعلان کا ایسا طریقہ ہو جو خالص مسلمانوں کی پہچان ہو، پاکیزہ ہو اور جس میں توحید کی خوشبو شامل ہو۔ اسی رات حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک عجیب اور نورانی خواب دیکھا کہ ایک روشن چہرے والا شخص ہاتھ میں ناقوس لیے کھڑا ہے۔ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا کہ کیا تم یہ ناقوس بیچو گے؟ اس نے جواب دیا، کیوں؟ تو حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم اسے نماز کے وقت لوگوں کو بلانے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ اس نورانی ہستی نے فرمایا، کیا میں تمہیں اس سے کہیں بہتر اور اعلیٰ چیز نہ بتا دوں؟ پھر اس نے آسمان کی طرف رخ کیا اور وہ مبارک کلمات پڑھنے لگا جنہوں نے سننے والے کے دل کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمدن رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عظیم کلمات سنتے ہی بے حد متاثر ہوئے اور گھبراہٹ کے عالم میں نیند سے بیدار ہو گئے۔ صبح ہوتے ہی فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوئے اور اپنا خواب عرض کیا۔
ख्वाब सुनते ही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर नूर से जगमगा उठा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक ये ख्वाब हक है, तुम ये कलिमात बिलाल को सिखा दो, क्योंकि उसकी आवाज बुलंद भी है और दिलों में उतर जाने वाली भी। चुनाचे हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाया गया। जब वो पहली मर्तबा मस्जिद नबवी की बुलंद जगह पर खड़े हुए और पूरे वक़ार और इत्मीनान के साथ आज़ान के अल्फाज अदा किए, तो मदीने मुनव्वरा की फ़ज़ा में एक अजीब सुकूत टूट गया। घरों के दरवाजे खुलने लगे, लोग हैरत और अकीदत के साथ बाहर निकल आए। कोई आंसू बहाता हुआ आसमान की तरफ देख रहा था कि ये कैसी पाकीज़ा और नूरानी आवाज़ है जो सीधी दिलों में उतरती चली जा रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंजर देख रहे थे और फरमा रहे थे कि यही इस्लाम की पहचान बनेगी, यही उम्मत मुस्लिमा की शनाख्त होगी, यही सदा जमीन से उठकर आसमानों तक जाएगी। कुछ ही देर बाद हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ लाए। आजान की आवाज सुनते ही उनका दिल जज्बात से भर गया। हाजिर होकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने भी ख्वाब में यही कलिमात देखे थे। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम दोनों के ख्वाबों को एक कर दिया ताकि आजान देने इस्लाम की वो दायमी सदा बन जाए जो हमेशा आसमानों की तरफ बुलंद होती रहे। और यूं उसी दिन मदीने मुनव्वरा में मस्जिद नबवी की फजा में आजान की इब्तिदा हुई और क़यामत तक हर बस्ती और हर शहर का आसमान इसी ऐलान से गूंजता रहेगा कि अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी हयात तैयबा में कभी नमाज के लिए आजान नहीं दी, बल्कि ये अजीम शरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के अफराद को अता फरमाया। और सबसे पहले हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हो को मुअज्जिन मुकर्रर फरमाया, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और मकाम ऐसा था कि अगर आप खुद आजान देते तो लोग ये समझने लगते कि ये अमल सिर्फ नबी के लिए खास है और शायद कोई दूसरा इसका अहल नहीं। इसी हिकमत के तहत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाहा कि आजान जैसी अजीम इबादत क़यामत तक उम्मत में जारी रहे, ताकि हर कबीले, हर इलाके और हर नस्ल के मुस्तंबल इस अजीम अजर सवाब में शरीक हो सकें। जब भी मदीने मुनव्वरा की फ़ज़ाओं में हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हो की आजान गूंजती तो यूं महसूस होता जैसे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपनी उम्मत के दिलों में ईमान की हरारत और तौहीद की रोशनी भर रहे हों। बाज़ उलमा ने यह भी बयान किया है कि आजान देने वाले को नमाज कायम करने का फरीज़ा भी अंजाम देना होता है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी घर में, कभी मस्जिद में और कभी सफ़र के मुख्तलिफ मराहिल में नमाज अदा फरमाया करते थे। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकिल मुअज्जिन मुकर्रर फरमाया ताकि नमाज का निज़ाम बाकायदगी और तरतीब के साथ कायम रहे। एक ज़ईफ रिवायत में यह भी जिक्र मिलता है कि एक मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आजान देने का इरादा फरमाया था, मगर फिर उस इरादे को तर्क फरमा दिया, इस नीयत से कि आजान का अजीम अजर पूरी उम्मत में तकसीम हो जाए और क़यामत तक आने वाले लाखों मुअज्जिन इस अमल के जरिए सवाब हासिल करते रहें। इसी हिकमत के तहत सहाबाए कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम में हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह ताला अन्हो फज्र की आजान दिया करते थे और कभी कभार दीगर सहाबाए कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम को भी इस सादत से नवाजा जाता था। लेकिन खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी आजान नहीं दी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि ये सदा सिर्फ नबी की नहीं बल्कि पूरी उम्मत की आवाज बने, ताकि दीन की सरबुलंदी और उसका अजर सबके हिस्से में आ सके। आजान से मुताल्लिक एक और ऐसा वाक़या भी मिलता है जो दिलों को हला कर रख देता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दौर में जब भी हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो की आजान मदीना मुनव्वरा की फ़ज़ाओं में बुलंद होती तो यूं महसूस होता जैसे गलियां, दरो दीवार और फ़ज़ाएं खुशबू में डूब जाती हूं। मगर फिर वो अलमन्नाक दिन भी आया जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए और मदीना मुनव्वरा की फ़ज़ा पर एक गहरी खामोशी छा गई। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो हस्बे मामूल आजान देने के लिए खड़े हुए, लेकिन जैसे ही उनकी ज़बान से अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह के अल्फाज निकले तो आवाज लरजने लगी। आंखों से बहने वाले आंसू हलक में अटक गए और कलिमात मुकम्मल ना हो सके। वो वहीं बैठ गए और ज़ारो कतार रोते हुए कहने लगे कि बिलाल,
मैं अब इतनी हिम्मत नहीं कि अपने महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर इन कलिमात को अदा कर सकूं। उस दिन पूरे मदीना ने ऐसा रोना सुना जो उससे पहले कभी न सुना था। मर्द, औरतें और बच्चे सब घरों से निकल आए। हर चेहरा गम और इश्क में डूबा हुआ था, क्योंकि यह पहली आजान थी जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद न थे। उसके बाद हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हो ने मदीना मुनव्वरा छोड़ने की इजाजत तलब की, इसलिए कि हर आजान उन्हें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में बेचैन कर देती थी। चुनाचे वो शाम चले गए और वहां जिहाद में मसरूफ रहे, मगर मदीना और आजान की याद उनके दिल में हमेशा एक जलती हुई रोशनी की तरह बाकी रही। कई साल गुजर गए। फिर एक दिन हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु शाम तशरीफ ले गए और हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात की। फरमाया, बिलाल, एक मर्तबा फिर आजान दे दो ताकि इस सदा को सुनकर दिलों की प्यास बुझ जाए। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वो आजान देने की हिम्मत नहीं रखते, मगर जब मोहब्बत भरे इसरार बढ़ते गए तो आखिरकार वो रजामंद हो गए। जब हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु आजान देने के लिए खड़े हुए और अल्लाह अकबर कहने लगे तो शाम की फजाओं पर एक अजीब कपकपी तारी हो गई। लोग घरों से बाहर निकल आए, सहाबाए कराम के कदम लरजने लगे और जैसे ही वो अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह के अल्फाज तक पहुंचे तो हर तरफ सिसकियों और आंसुओं की आवाजें गूंज उठी। बड़े बड़े बहादुर सहाबा जो कभी जंगों में न रोते थे वो भी फूट फूट कर रोने लगे, क्योंकि यूं महसूस हुआ जैसे मदीना की वो मुबारक घड़ियां वापस आ गई हैं और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मस्जिद में तशरीफ लाने वाले हैं। ये आजान हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी की आखिरी आजान थी। इसके बाद उन्होंने कभी आजान नहीं दी, क्योंकि हर लफ्ज में उन्हें अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद की शिद्दत बर्दाश्त करना मुश्किल लगती थी। ये वाकया वाज़ेह तौर पर बताता है कि आजान सिर्फ एक आवाज नहीं, बल्कि मोहब्बत, ईमान और वफादारी की वो सदा है जो दिल में उतर कर रूह को जिंदा कर देती है। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम के सबसे अजीम सहाबा में से एक थे, जिन्होंने अपनी जिंदगी का हर लम्हा अल्लाह ताला की रजा के लिए वक्फ कर दिया। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु का असल नाम बिलाल बिन रबाह था और आप हबशा के गुलाम थे। इब्तिदाई दौरे इस्लाम में जब हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो उन्होंने सख्त तरीन अजियतें सहीं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और तौहीद के पैगाम को कबूल करना मुशरिकीन कुरैश के लिए नाकाबिल बर्दाश्त था। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को सारी शिद्दत और अजियतें सहने के बावजूद अपने ईमान से पीछे नहीं हटे और हमेशा अल्लाह की रजा को मुकद्दम रखा। उनकी जिंदगी की सबसे मशहूर मिसाल आजान है, क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुअज्जिन मुकर्रर फरमाया और आपने अपने बुलंद आवाज और दिल को छू जाने वाली आजान के जरिए मुसलमानों के दिलों में ईमान की रोशनी भरी। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु की आजान का असर ये था कि मदीना की फजाओं में जब भी अल्लाह अकबर कहने की सदा बुलंद होती तो हर तरफ सुकून, मोहब्बत और रूहानियत की कैफियत पैदा हो जाती। लोग घरों से निकल आते और उनके दिल ईमान और तौहीद की लज्जत से भर जाते। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जिंदगी में कभी आजान की अहमियत और फजीलत को कम न समझा और हमेशा अपने आप को अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ रखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी में एक गहरा गम छा गया, क्योंकि हर आजान के दौरान उन्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आती और वो शिद्दत जज्बात में रोते। इसी वजह से आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अक्सर अजान देना तर्क कर दिया। ताहम आपकी कुर्बानी और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिद्दत को मुसलमानों ने कभी फरामोश नहीं किया। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु न सिर्फ मुअज्जिन के तौर पर बल्कि एक बहादुर और जरी सहाबी के तौर पर भी जाने जाते हैं। आपने जंगों में भरपूर हिस्सा लिया, खास तौर पर ग़ज़वाए बदर, अहद, खंदक और दीगर जंगों में अपने ईमान और बहादुरी का मुजाहिरा किया। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु का मकाम इस बात से भी वाज़ेह होता है कि आपने कभी दुनियावी आसाइश या माल और दौलत की परवाह न की, बल्कि हमेशा अल्लाह की रजा को मुकद्दम रखा। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी का एक अहम पहलू उनका सब्र और साबित कदमी है, क्योंकि इब्तिदाई इस्लाम के दौर में इस्लाम कबूल करना और मुशरिकीन की अजियतें बर्दाश्त करना सबसे बड़ा इम्तिहान था। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन तमाम मुश्किलात का मुकाबला ईमान और इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बे से किया
آپ کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ حقیقی ایمان کا تعلق دل کی خالص نیت اور اللہ کی رضا سے ہوتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی تاریخ مختلف مصادر میں 20 ہجری یا 21 ہجری کے درمیان بیان کی گئی ہے، اور آپ مدینہ منورہ میں وفات پائے۔ آپ کی وفات کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارے ہوئے لمحات اور قربانی کی یادیں امت مسلمہ کے لیے ایک روشن مثال ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضائل میں سب سے نمایاں یہ ہے کہ آپ نے اللہ کی عبادت میں خالصیت اور صبر کو اپنا شعار بنایا۔ آپ نے کسی بھی قسم کی دنیاوی تسکین یا خوف سے ہٹ کر ایمان کو قائم رکھا۔ آپ کی اذان، جو آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں روحانیت کی علامت ہے، ایک زندہ مثال ہے کہ ایمان، محبت رسول اور صبر کیسے انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت اور ان کی زندگی کی تمام جہتیں، چاہے وہ ابتدا میں غلامی، اسلام قبول کرنے کا صبر، اذان کی خدمت، جنگوں میں بہادری یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنی یاد میں رونے کا واقعہ ہو، سب ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ اللہ کی راہ میں قربانی، صبر اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی حقیقی فضیلت ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کی یہ خصوصیات آج بھی مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہیں، اور ان کی سیرت سے ہم سیکھ سکتے ہیں کہ ایمان کے جذبے، صبر اور اللہ کی محبت انسان کو اعلیٰ مقام عطا کر سکتی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ہر عمل، ہر اذان، ہر جنگ اور ہر صبر کا لمحہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے تھا۔ اسی وجہ سے اہل علم نے انہیں اسلام کے سب سے عظیم صحابہ میں شمار کیا ہے، اور آج بھی ہر مؤذن اور ہر مسلمان ان کی خدمات، قربانی اور فضائل کو یاد کرتا ہے۔ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ حقیقی ایمان کی قیمت صبر، قربانی اور اللہ کی محبت میں چھپی ہوئی ہے۔ ان کی زندگی کا ہر پہلو، چاہے وہ اذان، صحابہ کے ساتھ جنگوں میں حصہ لینا یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد احساس غم میں اذان سے رکنا، سب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ایمان اور قربانی ہمیشہ تاریخ میں زندہ رہتی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ان کے اثرات اور خدمات آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔ ہر اذان جو آج بھی بلند ہوتی ہے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذبے، قربانی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد دلاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں نے ہمیشہ عزت اور محبت کے ساتھ یاد رکھا، اور آپ کی سیرت آج بھی ہر مسلمان کے لیے سبق آموز ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد بھی ان کی زندگی کا ہر لمحہ، ان کی اذان کی صدا، ان کے ایمان اور قربانی کا سبق آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں زندہ ہے، اور یہ ثابت کرتا ہے کہ حقیقی فضیلت اللہ کی رضا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت میں مضمر ہے۔ قیامت کے دن جب تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جمع ہوں گی اور زمین و آسمان اپنے اصلی مناظر ظاہر کریں گے، تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اسلام کے سب سے عظیم مؤذن اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار صحابی تھے، کا مقام بے حد بلند ہوگا۔ وہ اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ ان کی زندگی کی تمام قربانیاں، اذان، صبر اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اللہ تعالیٰ کے حضور روشن ہوں گے۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر تشریف لائیں گے، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں داخل ہونے کے لیے اونٹنی کی مہر یا رسی پکڑیں گے۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ اور دل میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور وفاداری کی شدت کے ساتھ اللہ کی رضا کا نور بھر جائے گا۔ مہر پکڑتے ہی جیسے ہی وہ قدم آگے بڑھائیں گے جنت کے دروازے کی طرف، ہر قدم پر ان کے ایمان اور قربانی کی روشنی جنت کی زمین اور ماحول میں پھیل جائے گی۔ ان کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد اور ان کی خدمت کا سکون ہوگا۔ جنت کے درخت، پھول، چشمے اور ہر نورانی منظر ان کی زندگی کی عظمت کا اعتراف کریں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی مہر پکڑ کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں داخل ہوں گے تو فرشتے اور دیگر مخلوقات حیرت اور محبت سے انہیں دیکھیں گے۔ ہر لفظ اور ہر لمحہ ان کی زندگی کے صبر، عبادت اور قربانی کی تصدیق کرے گا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں سکون اور نور ہوگا، ان کے چہرے پر روشنی ہوگی اور آنکھیں محبت اور شکر گزاری سے چمک رہی ہوں گی۔ جنت کے اندر ان کی ہر قدم کی روشنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور اللہ تعالیٰ کے انعام کا نشان ہوگی۔
یہ وہ لمحہ ہوگا جب جنت کی تمام نعمتیں، روشنی، پھولوں کی خوشبو، پانی کے چشمے اور پرندوں کی چہچاہٹ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کی خدمت اور وفاداری کی تعظیم میں جلوہ گر ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہو کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ عظمت نصیب ہوگی جو صرف اللہ کی رضا اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت حاصل ہوتی ہے۔ ہر اذان، ہر نماز، ہر صبر، ہر قربانی جو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندگی میں کی، اس دن جنت کی زمین، ہوا، پانی اور روشنی میں ظاہر ہوگی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب ہوں گی، دل میں سکون اور خوشی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور فضل کے سائے میں وہ جنت کے بلند ترین حصے میں قدم رکھیں گے۔ یہ منظر قیامت کے دن کے سب سے روح پرور مناظر میں سے ایک ہوگا، اور یہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ حقیقی ایمان، صبر، قربانی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان کو دنیا و آخرت میں سب سے بلند مقام عطا کرتا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اور قیامت کے دن، یہ منظر آج بھی ہمارے ایمان اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ کرتا ہے، اور یہ واضح مثال ہے کہ اللہ کی رضا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں انسان کی ہر قربانی قدر کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہے۔ امید ہے کہ آپ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔